जिन कोई मामूली बात नहीं है मेरे भाई, ये सुनो, जिन किसको बोलते हैं, जिन को देखा इसने बेटा, जिन किसको बोलते, सुनिए सुनाओ, जिन का तारुफ सही तारुफ आज सुनो। एक मरतबा नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चंद सहाबा इकराम के साथ एक पहाड़ पर बैठे हुए, एक गरजदार आवाज के साथ सलाम किया, शख्स सलाम अलैकुम गरजदार बोल दिया, सहाबा इकराम से चौंकर हुए, किसी आवाज है, नबी पाक ने फरमाया सहाबियों बैठे रहते, ये जिन की आवाज, नबी पाक अलैहि सलाम ने कहा किसकी आए वो, कहा या रसूल अल्लाह मेरे पास चंद पैगंबरों के सलाम है, उन्होंने मुझसे कहा था कि अगर तेरी मुलाकात मोहम्मद अरबी से हो जाए तो हमारा सलाम पहुंचा देना। पैगंबरों ने, पिछले पैगंबरों ने सलाम भेजा है, वो पहुंचाने आया हूं। तो हुजूर ने पूछा तो कितने पैगंबरों से मिला, तो कहा मैं आपके पास यूसुफ अलैहि सलाम का सलाम ले आया, इस्माइल अलैहि सलाम का सलाम ले आया, इब्राहिम अलैहि सलाम का सलाम ले आया, हजरत सुलेमान का सलाम लेकर आया हूँ, हजरत ज़करिया का सलाम लेकर आया हूँ, पूछे आका अलैहि सलाम तू कब से दुनिया में है, जवाब दिया या रसूल अल्लाह मुझे अच्छी तरह याद है जब मेरा बचपन था, बचपन मैं एक पत्थर से दूसरे पत्थर पे कूदता था, एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ पे कूदता था, जीना ऐसा नहीं चलता, यूं दिख रहे हमारे, वो पहाड़ पे से कूदा तो वो 6 किलोमीटर दूर जाके गिरता और एक खत्म होता, ऐसा रहता, बोले यार सुना मैं पहाड़ से पहाड़ कूदता खेलता था, वो मेरा बचपन का जमाना था, मुझे अच्छी तरह याद है उस जमाने में मैंने हजरत नूह अलैहि सलाम को देखा, नूह अलैहि सलाम के जमाने में बचपन था, रसूल अल्लाह के जमाने में बूढ़ा हुआ, जिन कोई 25 साल 40 साल का एक्सीडेंट बस के नीचे आ चला गया, जिन्ना की उम्र 5,000 साल 10,000 साल 6,000 साल 4,000 साल 2,000 छोटा भी जिन रात खाना साथ रहता हूँ, इन्हें यूं करके लड्डू खाला बना पूरे सुनिया खुदा की कसम सुनो, पकड़ने से राजी ना ताबीज़ा पहनने से अल्लाह राजी होगा, ना कंडे पलीटों से अल्लाह राजी होगा, ना नारे लींबू लेने से किसी को जन्नत मिलने वाली है। ऐ मुसलमानों, अगर जन्नत में जाना चाहते हो मुस्तफा जाने रहमत का दामन थाम लो, अहले बैत की इश्क और मोहब्बत को पहन लो, अगर जन्नती बनना चाहते हो गौसो खाजा की गुलामी इख्तियार करो, अल्लाह वालों के हाथ पे बैत करो, उनके नक्शे कदम पे चलो, अल्लाह राजी हो जाए, जन्नत नसीब हो जाए। मेरे प्यारे भाइयों, पीरों के पास आने के बाद पीर क्या करता है, तुमको वो तरीके पे चलाता है जो तरीका गौसे आजम का है। अगर कोई पीर तुम्हें गौसो खाजा के रास्ते से रोके, और गौसो खाजा का रास्ता क्या है, नमाज वाला रास्ता गौसो खाजा का रास्ता है, रोजे वाला गौसो खाजा का रास्ता है, ज़कात और हज का रास्ता गौसो खाजा का रास्ता है, तहज्जुद और नवाफिल का रास्ता गौसो खाजा का रास्ता है, तक़वा और परहेज़गारी का रास्ता गौसो खाजा का रास्ता है, ईज़ार और कुर्बानी का रास्ता गौसो खाजा का रास्ता है,
ہر ایک کے درد اور تکلیف میں آپ شریک ہونا یہ غوث و خواجہ کا راستہ ہے. لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ماں باپ کی خدمت کرنا، کسی کو برا نہ کہنا، کسی کو گالی نہ دینا، کسی کا نقصان نہ چاہنا، یہ راستہ غوث و خواجہ کا راستہ ہے. اس راستے پر کوئی پیر بلائے آنکھ بند کر کے چلے جاؤ، کیونکہ یہی سیدھا راستہ، یہی انبیاء اولیاء صدیقین صالحین کا راستہ. میرے بھائیو، اللہ کے راستے دین کو سمجھو، خانخواہوں سے وابستہ ہو جاؤ. ایسی خانخواہیں جو تمہیں نماز اور روزہ زکات و حج کی طرف بلاتی ہیں، ایسی خانخواہیں جو تمہیں عشق مصطفیٰ، اہل بیت رسول اور غوث و خواجہ کے طریقے کی طرف بلاتی ہیں، ان کی طرف آ جاؤ، کامیاب ہو جاؤ. کریں گے انشاءاللہ، آئیں گے انشاءاللہ، کریں گے، اللہ والوں کی صحبتوں میں رہیں گے، نمازی بنیں گے. اور ایک بات کان کھول کر سن لو مسلمان، نمازی بننا ضروری ہے، روزے دار بننا ضروری ہے، حاجی بننا ضروری ہے، متقی ہونا ضروری ہے، شریف النفس ہونا ضروری ہے، لیکن ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، تعظیم کے ساتھ، محبت کے ساتھ. اگر کوئی گستاخی کے ساتھ یہ کرے گا تو وہ کبھی سرفراز، کوئی گستاخ لاکھ نماز پڑھ لے، خدا کی قسم اس کی نماز اس کو جنت میں نہیں لے جا سکتی. کوئی گستاخ لاکھ روزے زکات حج کر لے، اس کی روزے اس کی زکات اس کو جنت میں لے جا سکتی.